ये बोल। दूसरी सीढ़ी, हमारे यहाँ ना दुखों पे फोकस है कि जिसे पूछे क्या हाल है तो उसके वजूद में 360 हड्डियां डॉक्टर बताते हैं। भाई साहब तबीयत कैसी है? कहते हैं ये घुटना बड़ा दर्द करता है। अल्लाह के बंदे 359 ठीक है ना तेरी, उनका भी जिक्र कर। एक ठीक नहीं तो उसका नाम ले लिया, कहता है घुटना बड़ा दर्द करता है, तो बाकी सारी ठीक है ना, उनका जिक्र ही नहीं किया। भाई तबीयत कैसी है, हालात किस तरह के हैं? कहता बस कारोबार नहीं चलता, बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मकान है अल्हम्दुलिल्लाह, सेहत है अल्हम्दुलिल्लाह, अमन है अल्हम्दुलिल्लाह, घर में सुकून है अल्हम्दुलिल्लाह। कमजोरी क्या है? कारोबार नहीं। भाई सारा रोना कारोबार का ही रोएगा, शुक्र कब करेगा तू? किस वक्त वो टाइम आएगा? अल्लाह ने वादा फरमाया कुरान पाक में, वादा फरमाया ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, फरमाया तुम शुक्र अदा करो तुम्हारा रब तुम्हारी नेमतों में इजाफा फरमा देगा। ये ना कहो कि कारोबार कर रहा हूं तो इन्वेस्टमेंट बढ़ाऊंगा तो नेमत बढ़ जाएगी। ये ना कहो कि मैं 2-3 साइड बिजनेस और करूंगा तो माल बढ़ जाएगा। फरमाया शुक्र अदा करो। क्या करो? क्या करो जी? शुक्र। शुक्र हम भला किस तरह अदा करते हैं? कहते जनाब क्या हाल है? कहते बस शुक्र है जी जो टाइम गुजर रहा है। मैंने कहा ये शुक्र दे, ये शुक्र, ये तो शिकवा है। शुक्र है जी अल्लाह जिस हाल में रखे। तो मैं कहता हूँ किस हाल में आप माशाल्लाह सूली पे लटके हुए, क्या हाल है? मसलन किस हाल में अल्लाह रखे? करबला में खड़े हैं आप, बदर के मैदान में हैं, उहद में हैं आप, कुरैश मक्का से लड़ाई हो रही, क्या अंदाज है ये? बस शुक्र है जिस हाल में रखे। क्या आप समझते हैं हमें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसी मुसीबतों का सामना है? क्या हम समझते हैं कि हम पर वो जुल्म तोड़े जा रहे हैं जो हजरत बिलाल पर तोड़े गए थे? कितना कमजोर लफ्ज है, शुक्र है जिस हाल में रखे। किस हाल में है मतलब तू क्या है? क्या तू तेरे घर में उस तरह रोटी पकती है जिस तरह सैयदा फातिमा के घर में पका करती थी? क्या तेरा मकान उस तरह का है जिस तरह सैयदा आयशा का उजरा था? किस बात, ये क्या अंदाज है? बस शुक्र है जिस हाल में अल्लाह रखे। शुक्र है। इतनी ज्यादती जुमलों में, इतनी तलखी, इतना गैरियत का पन, जैसे बड़ा कोई इंसान दुख, बस जी शुक्र है जी जो टाइम, बस जी 2 दिन गुजर जाए शुक्र है। क्या मतलब है इस बात का? कहां दिन गुजरा है? कौन सी ऐसी तकलीफ हमें आ गई? इस कदर ज्यादा नाशुक्री। हजरत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैहा, पड़ोस में एक नौजवान रहता था, जो हमारे दाएं बाएं लोग रहते हैं ना, जिनके साथ बचपन गुजरता है, बंदा जानता है। तो नौजवान एक दिन घर से बाहर निकला, अम्मा जी उसे बड़ा पुराना जानती थी। बाहर निकला तो सर पे उसने सुर्ख रंग की पट्टी बांधी। अम्मा जी कहने लगे बेटे खैरियत है? वो घर पुरानी जो माएँ होती थी ना, वो जानती थी बच्चा किसका है, वालिद का नाम क्या है, दादा का। बेटा खैर है? तो अम्मा जी सर में दर्द हो रही थी शदीद, तो पट्टी बांध ली। तो अम्मा कहने लगी बेटे उम्र कितनी हो गई? कहने लगा 35-40 साल। कहा बेटे 35-40 साल में कभी दर्द तो नहीं हुआ? कहा नहीं। तो अम्मा जी फरमाने लगे 40 साल अल्लाह ने सेहत दी, तूने शुक्र की एक पट्टी भी नहीं बांधी, और आज दर्द हुआ है तो शिकवे की पट्टी फौरन ही बांध ली है, ताकि सारे जमाने को बताता फिरे कि बड़ी दर्द है, बड़ी दर्द है। 40 साल में कुछ शुक्र की पट्टी भी बांधनी थी, पता चलता कि तुझे अल्लाह ताला का शुक्र भी तेरे पास है। हजरत जनाब ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु सलाम गुजर रहे थे, एक शख्स जमीन पे लेटा है, जरा गौर करना मेरी बात पर। उस शख्स की दोनों आंखें भी कोई नहीं, दोनों पैर भी नहीं और दोनों हाथ भी नहीं। लोग उसके गिर्द खड़े हैं और बंदा पता क्या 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 कह रहा है? कह रहा है या अल्लाह तेरा शुक्र है, या अल्लाह तेरा शुक्र है मालिक, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्li हाल, अल्लाह तेरा शुक्र है, शुक्र। लोग बड़े हैरान देख रहे थे। तो जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा किस बात पे हैरान हो? कहा हजरत जी हैरान है कि बंदे की आंखें भी कोई नहीं, दोनों हाथ कोई नहीं, दोनों पैर कोई। जरा गौर करना, जिसकी एक उंगली कटी होती है सारी तवज्जो उसी पे रखता है, दोनों हाथ ही नहीं, दोनों पैर ही कोई नहीं, आंखों से नाबीना है, या अल्लाह शुक्र है। लोग अर्ज करने लगे हुजूर इस बंदे के हाल पर हैरान है कि आंखें भी कोई नहीं, हाथ भी नहीं, पैर भी, शुक्र शुक्र पुकार रहा। जनाब ईसा करीब गए और उसके कान के साथ मुंह लगा के कहने लगे किस बात पे शुक्र कर रहे हो? ना हाथ है, ना पैर है, ना आंखें हैं। कहने लगा हुजूर कोई अर्ज नहीं, हाथ नहीं, आंखें नहीं, पैर नहीं, बीवी नहीं, बच्चे नहीं, घर नहीं, पर शुक्र है अल्लाह ताला का, उसने मुझे ईमान की दौलत तो अता फरमाई हुई है। हुजूर मैं साहिब ईमान हूँ। शुक्र की बात नहीं कि इतने सारे काफिरों में मैं कलमा पढ़ता हूँ,
اور حضور آپ پوچھ رہے ہیں شکر کس بات کا؟ ان لوگوں کو بتائیں کہ جس کے سرانے اللہ کے نبی جناب عیسیٰ علیہ السلام کھڑے ہو وہ شکر ادا نہ کرے۔ میں بڑا شکر نہیں کہ میں جناب عیسیٰ کا کلمہ پڑھتا ہوں، میں اللہ تبارک و تعالیٰ پہ ایمان رکھتا ہوں، یہ مقام شکر نہیں؟ تو بھائی شکر کا مقام ہے۔ اور دوسرا اخلاق ہے، تیسرا صبر کرنا۔ کیا کرنا؟ ہمارے ہاں صبر پتہ کیا ہے؟ کسی کے گھر میں کسی کا انتقال ہو گیا تو مہینہ بعد سینہ کو بھی ہوئی معاذ اللہ، عورتوں نے کفریہ جملے بولے، بڑا کچھ کہا، بڑا کچھ، مہینے کے بعد پوچھا کیا حال ہے، کہتے صبر آ گیا۔ یہ صبر نہیں آیا، یہ زخم صحیح ہو گیا ہے۔ صبر کس کو کہتے ہیں؟ مسلم شریف میں نبی پاک علیہ السلام کا فرمان ہے، فرمایا انما صبرہم عند الصدمۃ الاولی، فرمایا این جب تجھے مصیبت کی خبر پہنچے اس وقت اگر تو صبر کرے پھر تو نے صبر کیا ہے۔ اس وقت اگر تو کہے انا للہ و انا الیہ راجعون پھر تو صابر ہے۔ اگر 1.5 مہینے کے بعد 6 مہینے کے بعد صبر نہیں آیا پھر تو زخم صحیح ہو گیا، پھر تو آنسو ہی خشک ہو گئے۔ صبر این مصیبت کے وقت، این جب مصیبت آئے تو صبر کرنے کا نام صبر ہے۔ اندر حوصلہ پیدا کریں، صبر پیدا کریں۔ ہم نے جو اللہ سے نعمتیں لی ہیں وہ پیسے جمع کرا کے نہیں لی معاذ اللہ، اس نے اپنے فضل سے دی ہے، اور جب چاہتا ہے اپنے کرم سے واپس بھی لے لیتا ہے۔ اپنی زندگی میں حوصلہ پیدا کریں۔ اور ایک بات اور، صوفیاء کرام، اولیاء کرام یہ فرماتے ہیں کہ دکھ انسان کو اللہ کے قریب کرتے ہیں۔ آپ کو نہ بھی سمجھ آئی تو جملہ بڑا مزیدار ہے، میری تربیت کرے گا۔ دکھ انسان کو اللہ کے قریب کرتے، سکھ بندے کو اللہ سے دور کرتے ہیں۔ یاد رکھنا، جن کو دکھ کوئی نہیں نہ ہوتا وہ تو بیت اللہ کے غلاف کو پکڑ کے بھی نہیں روتے، جو تڑپ رہے ہوتے ہیں نا، تڑپ رہے ہوتے ہیں، سسکیاں لے رہے ہوتے ہیں، ان کے قریب جا کے پوچھو بابا کیا مسئلہ ہے، تو کہتے ہیں بیٹی سسرال میں دکھی ہے، بیٹا جوان ہے پر بے اولاد ہے۔ دکھ ہے نا جن لوگوں کو، ان کے پاس درد ہے، ان کی آنکھوں میں آنسو ہے، لیکن جو سکھی ہیں ان کا ماحول، ان کے معاملات سخت ہو جاتے۔ حضرت ایوب علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ نے بیٹے بھی دیے، کھیت بھی دیے، بہت زیادہ جانور بھی دیے، بڑی دولت، بڑا کچھ۔ رب آزماتا بھی ہے، اس کا نظام ہے، جتنا کہ اس کے قریب ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ آزماتا ہے۔ فرشتے عرض کرنے لگے مولا جناب ایوب، اللہ کریم نے فرمایا یہ میرا دوست ہے، ایوب میرا نبی ہے، میرا پیغمبر ہے، میرا دوست ہے۔ تو فرشتے عرض کرنے لگے مولا جو اس کو اتنا نواز دے اس نے دوست تو بننا ہی ہوتا ہے۔ ایک روایت میں 7 بیٹے، ایک میں 14 بیٹے، کھیت کھلیان باغ بڑا کچھ، تو دوست تو بننا ہے۔ تو رب کریم نے فرمایا جاؤ آزما لو، جا کے جاؤ، جا کے۔ کون کہہ رہا ہے؟ یاری تیری سونا تے ازمائشاں تیریاں اگ، اے سونا پرکھیا جاوندا ہی پہلو نال اگاں دے لگ، جاؤ آزما لو۔ فرشتے آ گئے، ایک ہی دن میں سارے باغ اجڑ گئے، جل گئے کھیت۔ ایک دن لگا، بننے میں وقت لگتا ہے، اجڑنے میں وقت نہیں لگتا۔ ایک دن لگا تو جانور ایک بیماری سے سارے مر گئے۔ جناب ایوب گھر سے باہر نکلے، واپس آئے تو ساری اولاد کی لاشیں پڑی۔ بڑا مشکل مسئلہ ہے نا، لیکن زبان پہ ایک ہی لفظ ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت ایوب صبر سے، حوصلے سے، اطمینان سے۔ اس پر بس نہیں، اللہ کے نبی پیغمبر، یہاں تو جو 5 نمازیں پڑھتا ہے وہ کہتا ہے مجھے بخار کیسے ہو گیا، حالانکہ میں نمازی ہوں۔ میں تو روزانہ سورۃ یاسین پڑھتا ہوں، میرے گھر میں فاقہ کیسے آ گیا؟ میں تو روزانہ صبح قرآن شریف کھولتا ہوں، پھر بھی حضرت جی میرے گھر کے اندر بیماری کا کیا لینا دینا؟ حضرت ایوب بیمار ہو گئے، 1 2 3 4 ہفتے، مہینے، سال نہیں، 16 سال بیت گئے بیمار ہیں، 16 سال بیت گئے، 16 سال۔ حضرت ایوب علیل ہے۔ ایک دن زوجہ قریب آئیں تو کہنے لگی آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ جو بھی دعا کریں مالک قبول فرما لیتا ہے، دعا کریں آپ کو شفا دے دے۔ جناب ایوب فرمانے لگے ایک بات تو بتا، شفا کتنے دن رہی ہے؟
کہنے لگی 60 سال. فرمایا کھیت کھلیان اولاد مال دولت کتنا عرصہ رہا؟ کہا 60 سال. 60. آپ فرمانے لگے بیماری کو کتنے سال ہوئے؟ کہا 16 سال. فرمانے لگے ذرا مجھے تکلیفیں اور بیماریوں کو بھی 60 سال ہو لینے دے، پھر دعا بھی مانگ لوں گا. برابر تو ہو لے.